किस महीने में पैदा होने वाला इंसान क्या करे क्या ना करे, कौन सा पत्थर कौन सा दिन, कौन सा काम कौन सा दिन करे तो बन जाए बड़ा इंसान। आप तक पहुंचेगी हर बात, वो भी पूरी पूरी ईमानदारी के साथ। मैं डॉक्टर फहद अरतानी रोशनी वाला सबसे बड़े इस्लामिक हेल्थ चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। चले आप सुनते जाएं और खुश होते चले जाएं कि जनवरी में पैदा होने वाला बच्चा क्या करे क्या ना करे। आपको चाहिए क्या? बस सिर्फ और सिर्फ फजर की नमाज के बाद सूरह फजर एक मरतबा, सूरह यासीन एक मरतबा और या अल्लाह 100 मरतबा पढ़ा करें। इससे होगा क्या कि आपकी कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपकी तवज्जो मरकूज रहेगी और आप आगे बढ़ने के लिए तैयार हो जाएंगे। जनवरी में पैदा होने वाले अपने हर मामले के अंदर नज़्म ज़ब्त और जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हैं। घर में खैर बरकतें लाने के लिए आपको हलाल पालतू जानवर खरगोश या तोता पालना चाहिए। शादी ब्याह या कोई भी बड़ा काम जिंदगी में करने के लिए अप्रैल या सितंबर आपके लिए बड़ा मुफीद रहेगा। मुश्क और ऊद की खुशबू हमेशा इस्तेमाल किया करें ताकि रुके हुए काम आपके कभी भी रुक ना पाए। आपको चाहिए कि अपनी सेहत का खास तौर पे ख्याल रखें। माहाना बुनियाद पर अगर जरूरत ना भी हो तो 6 महीने के महीने आप किसी डॉक्टर के पास जाके अपना चेकअप जरूर कराएं। और अब हम बात करते हैं कि जनवरी में पैदा होने वाले लोग क्या ना करें। सबसे पहला काम आपको चाहिए कि आप गैर जरूरी अखराजात से हमेशा बचते रहें। जल्दबाजी के कामों से और जल्दबाजी के फैसलों से बचते रहें। किसी भी शख्स के दबाव में आकर अपनी शख्सियत के पहलुओं को जंग ना लगने दें। आपको चाहिए कि अपनी शख्सियत के तमाम तर मनफी और मुस्बत पहलुओं पर बारीक नजर रखें। अब देखते हैं कि क्या करें फरवरी में पैदा होने वाले अफराद। आपको पढ़ना है पीर वाले दिन रात के आखिरी हिस्से में 101 मरतबा या रहमान। आपको चाहिए कि बेहतरीन फैसले करने के लिए इतने गुलाब लगाएं या अर्के गुलाब जल जो होता है अपने ऊपर छिड़क लिया करें। रब्बुल इज़्ज़त की नज़र में अपने आप को और ज़्यादा एक्सेप्टेबल बनाने के लिए अपनी नीयत को, अपने खुलूस को, अपनी दुआओं को बहुत ज़्यादा वाज़े रखिएगा और दुआएं बहुत ज़्यादा हर वक्त मांगते रहा करें। क्योंकि फरवरी में पैदा होने वाले लोगों का तो दिमाग गर्म और दिल नरम होता है। अगर ये पालतू जानवर के तौर पर घर में बिल्ली पालें तो घर में बहुत सारी आसानियां आ सकती हैं। मई या नवंबर वाले अफराद आपकी जिंदगी के अच्छे शराकतदार बन सकते हैं। अपनी जिंदगी से नहूसत की बदबू को भगाने के लिए जैस्मीन की खुशबू को अपनाइए। अब बताते हैं आपको कि फरवरी अफराद को क्या नहीं करना चाहिए। फरवरी में पैदा होने वाले लोगों को जज्बाती फैसले नहीं करने चाहिए और रिश्तों में तवाजुन जरूर बरकरार रखते रहना चाहिए। पराई आग से दूर रहें, यानी कि दूसरों के तनाज़ात में हाथ ना ही जलाएं तो अच्छा है। अपने जज्बात को अपने कंट्रोल में रखें क्योंकि कोई भी गलत फैसला आपकी जिंदगी को गलत रुख पे लेके जा सकता है। शमसी हिसाब से और कमरी हिसाब से आपका जो हिसाब किताब है 2 वीडियोस हमारी पहले भी आपको दे चुके हैं। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि मार्च के महीने में पैदा होने वालों को क्या करना चाहिए। मार्च में पैदा होने वाले लोग बहुत ज्यादा तख्लीकी और जरूरत से ज्यादा पुरजोश लोग होते हैं। इनमें कायदाना सलाहियत कूट कूट के भरी होती है, इसीलिए किसी के भी अंडर काम कभी नहीं करना चाहते। इसीलिए बार बार नौकरी को छोड़कर घर में बैठ जाने वाले होते हैं मार्च में पैदा होने वाले। इन्हें चाहिए कि मार्केटिंग की फील्ड में रहे या सोशल मीडिया के किसी भी शोबे को अपनाएं। मार्च में पैदा होने वालों को चाहिए कि असली इतर लगी हुई कीमती अगरबत्ती जलाएं और फिर अपनी रूहानी बसारत को बढ़ाने के लिए या बसीरो पढ़ने बस बैठ जाएं। बस आंखें बंद करके जैसे ही या बसीरो का ये वजीफा अपनी 100 की तादाद से टकराएगा, रूहानी बसारत आपकी ऐसी बढ़ेगी कि बंद आंखों से भी आपको इंशाअल्लाह ताला या बसीरों की मदद से सब कुछ दिखना शुरू हो जाएगा। आप सुनिए कि मार्च में पैदा होने वालों को क्या नहीं करना चाहिए। आप दूसरों की बातों को हमेशा दिल पर लेकर बैठ जाते हैं, ये आपकी गलती नहीं, आप कुदरती तौर पर जरूरत से ज्यादा बस हसास हैं। दूसरों की तनकीद से ज्यादा परेशान मत हो, बस खुद पर और अपने खुदा पर यकीन रखें। ख्याली दुनिया से निकल जाएं, बस प्रैक्टिकल और हकीकत पसंद बन जाएं। किसी भी आइडिया को अपने दिमाग के अंदर ओवर कुक ओवर ट्रीट ना होने दें, बस अमली इकदामात उठाना शुरू कर दें। यही वो मौका है जहां पर आपको लाइक का बटन दबाना है। यूट्यूब के एल्गोरिथम को आपको ये बताना है कि इस वीडियो को आपको आगे कितना बढ़ाना है। अप्रैल के महीने में पैदा होने वालों को चाहिए कि अपने घर में बकरी या बकरी का बच्चा मेमना अपने घर में पालें। बेशक ये तो हलाल जानवर है और अंबिया कराम की सुन्नत भी। इसे पालना बाइस नफा भी है और ये जहन और कल्ब को सुकून पहुंचाता है। और सुन लीजिए कि बकरी के दूध के ऊपर जो कोई भी शख्स 41 मरतबा या अल्लाह या जब्बार या जलील पढ़ के दम करके पी लेगा
वो तमाम ही ज़ाहिरी और बातिनी बीमारियों से हमेशा के लिए महफूज रहेगा। अप्रैल में पैदा होने वालों को चाहिए कि कोई भी फैसला जल्दबाजी में ना करें, पहले सोचे समझे मशवरा करें और फिर सोच समझ कर आगे बढ़े, क्योंकि पॉजिटिविटी और मुस्बत सोच ही इंसान की सबसे बड़ी ताकत होता है। आप नाकामी से घबराते नहीं, गिर गिर कर उठना जानते हैं, आगे बढ़ना आप जानते हैं ना। और अब जान लीजिए कि अप्रैल में पैदा होने वालों को क्या क्या काम नहीं करने चाहिए। आप दूसरों की बातों में बहुत जल्दी आ जाते हैं, इसलिए आप अपने दिल की बात नहीं सुनते और दूसरों के मशवरे में आके जल्दी बहकावे में आ जाते हैं। बस आप एक काम करें कि अपने मुस्तकबिल के फैसलों के बारे में लोगों को पेश की आगाही ना दें, ताकि कोई भी शख्स आपकी सादगी का फायदा ना उठा ले। अप्रैल में पैदा होने वालों को चाहिए कि मुस्तकिल मिजाजी को अपनी ताकत और अपनी ढाल बनाएं, यानी कि हर काम का टाइम टेबल बनाएं और टाइम मैनेजमेंट पर खास तौर पर तवज्जो दें। और यही वो मौका है जहां पर आपको शेयर का बटन दबाना है और आपको ही तो बस तय करना है कि मेरी इस आवाज को और आगे से आगे कितनी दूर तक जाना है। अब जानते हैं कि मई में पैदा होने वालों को क्या करना चाहिए। सबसे पहले घर के अंदर अपने सफाई सुथराई का ख्याल रखें और घर में कभी भी गंदगी और जाले ना होने दें। बुरे लोगों से, बुराई से और बुराई वाली जगहों से जितना हो सके, जितना जल्दी हो सके दूर रहें। फिर समझ लीजिए कि आपका हो बैंक अकाउंट या हो दुकान का गल्ला, चाहे हो स्टॉक एक्सचेंज के अंदर आपका अकाउंट, आपको सोच समझ कर फूक फूक कर कदम रखना है। बरकत के लिए घर में मुर्गियां पालिए। मैं कहता हूं कि घर में छोटा सा एक फार्म हाउस ही बना लीजिए। यही नहीं, इनकी वीडियो बनाइए, इसे यूट्यूब पर डालिए, फिर बाहर से आपके पास डॉलर भी आना कुछ अरसे बाद शुरू हो ही जाएंगे। बस एक काम कर लीजिए, अपनी जहनी उलझनों को दूर करने के लिए, अपनी शख्सियत में निखार के लिए, जुमेरात जुम्मे की दरमियानी शब यानी कि शबे जुमा तहज्जुद के वक्त में बस एक सफेद चादर बिछाएं, किबला रुख बैठ जाएं, आंखें बंद करें, खाने काबा का तसव्वुर करें और बस सुकून से थोड़ी देर के लिए बैठ जाएं। इंशाअल्लाह थोड़ी ही देर के अंदर आपकी तरफ सफेद नूर की एक लहर जरूर आके मिलेगी। बस उसी वक्त फौरी तौर पर 313 मरतबा या अल्लाह या नूर हो या वहाब पढ़ लीजिएगा। मई के महीने में पैदा होने वालों को क्या नहीं करना चाहिए? उन्हें आगे बढ़ने के लिए बस जिद नहीं करनी चाहिए और रिज्जत नहीं करनी चाहिए। आपकी जिंदगी में इस्तेहकाम नहीं, तब्दीली का खौफ हमेशा रहता है, यानी कि नौकरी से निकाले जाने का खौफ या फिर घर को बार बार तब्दील करना पड़ता। बस आपको एक काम करना है कि माजी की तलखियों को अपने साथ साथ लेके चलते ना रहे। गैर जरूरी लोगों को अपनी जिंदगी से डिलीट कीजिए, दफा कीजिए, माफ कीजिए। मैं तो कहता हूं अपने दिल को जल्दी से साफ कीजिए। और जून में पैदा होने वाले इस बात को जरा गौर से सुने कि आपका सब्र आपकी सबसे बड़ी ताकत है। अपनी खामोशी को अपनी ताकत बनाना सीखें, लेकिन अपनी बात को बढ़ाकर सवार कर पेश करना जरूर सीख लें। आप में कुछ अच्छाइयां हैं, कुछ खूबियां हैं, लेकिन बुरी बात यह है कि लोग उसका फायदा उठाते हैं। आप अगर पुरकशिश और कामयाब जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो बस ये चंद काम कर लें। बस या अलियो या अल्लाह 41 मरतबा पढ़ें, दोनों हाथों में दम करें और दोनों कंधों को अच्छी तरीके से बस झड़क लें। फिर या अलियो या अल्लाह 41 मरतबा दोबारा पढ़ें, दोनों हाथों में दम करें और सीने पर, सर पर, माथे पर और पूरे जिस्म पर फेर लें। ऐसा करने से आपका रिस्क भी भरपूर रहेगा और आपका सीना दूर से अल्लाह के मुनव्वर रहेगा। फिर कंधों पर आपके दुनिया के किसी भी बोझ का दबाव नहीं रह जाएगा। जून में पैदा होने वालों को अब क्या नहीं करना चाहिए, ये नोट कीजिए। आपको अपनी शक करने की आदत को और गुस्सा करने की आदत को कंट्रोल में रखना होगा। फिर चाहे मोहब्बत हो या दोस्ती, आपको मुखलिस लोग कम ही मिलेंगे। लोगों को कंट्रोल करने की कोशिश कभी मत कीजिएगा, बस अपने जज्बात को कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। एक मजबूरी है आपके साथ कि नुकसान पहुंचाने वाले लोग आपको करीब आते हुए हमेशा मिलेंगे और फायदा पहुंचाने वाले लोग अच्छे लगते होंगे, जो लोग आपको वो दूर जाते हुए हमेशा आपको महसूस होंगे। आप पैदा हुए हों चाहे किसी भी साल के किसी भी महीने के किसी भी दिन, मुश्किलात और परेशानी तो हर इंसान के साथ ही रहते हैं। हर एक को यूं मालूम होता है कि दूसरे की जिंदगी शायद बेहतर है, लेकिन कब्र का हाल तो मुर्दा ही जानता है। फिर बस जो कोई भी आप में से नाकामी के अंधेरों से निकलना चाहता है, उसे रोशनी में तो आना होगा। बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रोशनी सेंटर पाकिस्तान को चुना है, हजारों लाखों लोगों के लिए पूरी दुनिया भर में शिफा का वसीला और बहाना बनाया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ये नेक काम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हमसे तकरीबन निस्फ सदी से ले रहा है। मेरी दुआ है आपके लिए कि अल्लाह का नाम, अल्लाह का कलाम और दुरूद व सलाम आपको भी बहुत सारी आसानी दे।
اور جولائی میں پیدا ہونے والے تو اپنی ہی صحت کے اکثر خود ہی دشمن ہوتے ہیں۔ آپ کو بس چاہیے کیا کہ چکنائی والی چیزوں سے اور میٹھی چیزوں سے ہمیشہ بچتے رہیں۔ آپ کو گلے کی اور پھیپھڑوں کی بیماریاں کبھی بھی لگ سکتی ہیں، اس لیے آپ سے جتنا ہو سکے ٹھنڈی چیزوں سے بچتے رہیں۔ بس اپنی دعاؤں کی یقینی قبولیت کے لیے آسمان کے نیچے جائیے، 3 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھیے اور بہت ساری دعائیں کیجیے۔ اور جب آپ کے گھر کی طرف ہو ہوا کا رخ تو کھڑکی پہ جا کے کھڑے ہو جائیے اور 3 دفعہ زور سے صدا لگائیے، پڑھیے یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ ایسا کرنے سے آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکتیں اور خوب ساری رزق کی فراوانی آئے گی۔ اب جانتے ہیں کہ جولائی میں پیدا ہونے والوں کو کیا نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کا سیلف کانفیڈنس بار بار گر جاتا ہے، اس لیے کہ آپ کا موڈ بار بار بدل جاتا ہے۔ لوگوں کو نہ جانے کیوں آپ کی بات سمجھ میں نہیں آتی، اسی لیے تو آپ کی آگے بڑھنے کی کبھی بھی باری نہیں آتی۔ فوری طور پر اپنی خوراک میں کھجور اور لوکی شریف کا استعمال بڑھا دیجیے۔ ساتھ ہی ساتھ مغرب کی نماز کے فوراً بعد دعا سے پہلے 3 گہرے گہرے سانس لیجیے اور پھر دعا کیجیے۔ اگست کے مہینے میں پیدا ہونے والوں کو کیا کرنا چاہیے کہ آئینے کے سامنے جا کے سب سے پہلے کھڑے ہو جائیے اور زور سے پکارے that you are the best۔ اللہ پر یقین اور توکل بڑھائیے۔ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر دوبارہ اپنے آپ سے کہیے کہ تم ایک دن ضرور بڑے آدمی بنو گے۔ اپنے کلام میں رب العزت فرماتا ہے کہ جو کوئی بھی جتنا زیادہ شکر گزار ہوگا اللہ تعالیٰ اسے اتنا ہی زیادہ نوازے گا۔ اللہ پر توکل بڑھائیے، شکر گزاری کا جذبہ اپنے دل میں جگائیے۔ آگے بڑھنے کے لیے بس اب تیار ہو جائیے۔ اپنے اوپر محنت کیجیے، کیونکہ ہمیشہ ہر انسان کو اپنی پوری زندگی خود کے ساتھ ہی گزارنی ہوتی ہے۔ بس آئینے کے سامنے جا کے کھڑے ہو جائیے، درود شریف پڑھیے اور پھر خود پر خود دم کیجیے۔ آپ کا خوش قسمت رنگ سفید، سلور اور نیلا ہے۔ اگست سے پیدا ہونے والوں کو آپ کو پتا ہے کیا نہیں کرنا چاہیے؟ آپ کو بار بار باہر کا کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ آپ کا پیٹ کمزور ہے، اکثر خراب رہتا ہے، اس لیے روغنی پراٹھے اور مسالے دار بریانیوں سے آپ کو دور رہنا ہوگا۔ بس کچھ زیادہ نہیں، جو چیزیں دیر سے ہضم ہوتی ہے، مشکل سے ہضم ہوتی ہیں، ان سے ایک قدم آپ کو دور رہنا ہوگا۔ اپنے گھٹنوں پر ابھی سے زیتون کا تیل لگانا شروع کر دیجیے، اس میں شفا ہے، اس لیے کہ آپ کے گھٹنے تو آگے چل کے خراب ہونے ہی والے ہیں۔ دعا ہے مومن کا ہتھیار، بنائیے نا اپنے لیے اسے اوزار۔ لگ جائیے نا آپ بھی لائن میں، دیکھیے کیسے کیسے لگی ہے دور دنیا سے لمبی لمبی قطار۔ آپ چاہے دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہو، روشنی سینٹر پاکستان میں شامل ہونے کا، داخل ہونے کا یہ بھی بڑا اچھا وسیلہ اور بہانہ ہے۔ ستمبر میں پیدا ہونے والوں کو کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ آپ تو اپنی ذہانت کی وجہ سے پہلے ہی بڑے مشہور ہوتے ہیں۔ آپ تو اپنے پرفیکٹ طریقہ کار اور عادات کی وجہ سے ہی پہچانے جاتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ تنقیدی سوچ کو تعمیری بنائیے۔ اب اس بات کا مطلب میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ آپ وہی ہے نا جو دوسروں کی ایک بات ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتے ہیں، مگر اسی اثنا میں آپ ایک غلطی کر جاتے ہیں کہ آپ کام کی بات ادھر ادھر کر جاتے ہیں۔ نہ جانے کیوں چھوٹے چھوٹے کاموں کی وجہ سے آپ ذہنی شدید دباؤ میں رہتے ہیں۔ آپ مسٹر پرفیکشنسٹ بننے کی ضد کو چھوڑ دیجیے۔ آپ کو یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ انسان غلطی کا اور خطا کا پتلا ہے، اسی لیے دوسروں کی غلطیوں کو پس پش ڈالنا سیکھیے۔ زندگی کو آسان کیجیے، ریلیکس کیجیے۔ آپ کو بس ہر نماز کے بعد تھوڑی دیر مراقبے کی حالت میں بیٹھنا ہے، گہرے سانس لینا ہے۔ آسمان پر لفظ اللہ لکھا ہے سنہری حروف سے، بس اس کا آپ کو تھوڑی دیر بیٹھ کر تصور باندھنا ہے۔ آپ اپنی باتوں کو، اپنے جذباتوں کو باہر آنے دیجیے۔ زیادہ سنجیدہ زندگی گزارنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں۔ اپنے دوستوں کے پاس جائیے، اپنا دل ہلکا کیجیے، اور جو طریقہ میں نے آپ کو جانباز سے بیٹھ کے اللہ کو یاد کرنے کا بتایا تھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو اپنا ولی بنائیے، اللہ کو اپنا دوست بنائیے۔ اکتوبر میں پیدا ہونے والے ٹیچر بن جائیں یا ڈاکٹر بن جائیں تو ان سے بہتر آپ کے لیے کوئی بھی پروفیشن نہیں ہوگا۔ آپ بڑے بڑے پروگرام تو بناتے ہیں، لیکن کوئی کام کیسے ہوگا اس کا پلان نہیں بناتے۔ آپ ٹو ڈو لسٹ نہیں بناتے، یعنی کہ کون سا کام پہلے کرنا ہے، کون سا کام بعد میں کرنا ہے، آپ کو یہی پتا نہیں ہوتا۔ ہر بڑی سے بڑی منزل کو پانے کے لیے یاد رکھیے گا، چھوٹے چھوٹے قدم لینا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اکتوبر میں پیدا ہونے والے کبھی بھی بیمار پڑیں تو کسی باغیچے میں جائیں، پھولوں کو محسوس کریں، پتوں کو چھو کر اپنی بیماری کو ہلکا کرنے کی کوشش کریں۔ اور جب کبھی بھی کوئی پھل کھائیں تو اس کے بیجوں کو بھی چبا کر اچھی طریقے سے منہ میں رکھیں، اس کے اوپر نیب گرم بس پانی پی لیا کریں۔ بس میری بات یہ یاد رکھیے گا، کیونکہ زندگی کے آخری وقتوں میں اکتوبر میں پیدا ہونے والوں کو شفا کی اشد ضرورت پڑتی ہے۔ سبز رنگ کا لباس پہنیں، سبز رنگ کی چیزوں کو اپنے قریب رکھیں، اور سبز رنگ کے پرندے بھی اپنے گھر میں رکھیں۔ ہر نماز کے بعد بس 100 مرتبہ یا اللہ ہو یا حق ہو یا وکیل پڑھیں۔
اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اکتوبر میں پیدا ہونے والوں کو کیا نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کو اپنی ذہانت جو اللہ کی قدرت نے آپ کو عطا کی ہے، آپ کو مثبت کاموں میں لگانا ہوگا۔ دنیا کو اپنے حساب سے چلاؤں گا، بس اس بات کو آپ کو چھوڑنا ہوگا۔ آپ ہر کام میں ٹاپ پر پہنچنا چاہتے ہیں، لیکن یقین جانیے کہ آپ کی سادگی اور آپ کی ایمانداری ہی آپ کو نمبر 1 بنا سکتی ہے۔ دیکھیے روشنی سینٹر پاکستان میں کیا محفل سجی ہے، کیا مجمع لگا ہے۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک صرف اور صرف اس شخص کو بھیجنا میرے پاس جس کے نصیب کی شفا تو نے درود پاک کے صدقے میرے ان ہاتھوں میں رکھی ہے۔ یا اللہ پاک میری مدد کر تاکہ میں لوگوں کی مدد کرتا رہوں۔ لیجئے اب آ گیا نومبر، آپ کو کیا کام ہے جو کرنے چاہیے، نوٹ کیجئے۔ اگر آپ بڑے انسان بننا چاہتے ہیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کو لوگوں کے اوپر ٹرسٹ کرنا آنا چاہیے۔ بے جا شک و شبہات آپ کی زندگی کو غیر ضروری طور پر کمپلیکس بنا رہے ہیں۔ آپ کے ارد گرد مواقع موجود ہیں اپارچونٹی کو حاصل کرنے کے لیے، بس یہ دعا کیجیے۔ اپنے سیدھے ہاتھ کو دل کے مقام پر یعنی کہ سینے پر رکھ کر آنکھیں بند کیجیے اور پھر یہ تصور کیجیے کہ آپ کے سامنے ایک چمکتا ہوا چراغ ہے جو کہ آپ کی زندگی کے اندھیروں کو دور کر رہا ہے۔ بس یہ عمل 1 دن 3 دن یا 5 دن لگاتار جاری رکھیے۔ اللہ تعالیٰ سے امید ہے اور اس یقین کے ساتھ کیجیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور بے ضرور کوئی نہ کوئی روشن راستہ ضرور عطا کرے گا۔ اب یہ نوٹ کیجیے کہ آپ کو کیا نہیں کرنا ہے۔ آپ کو جھوٹ سے بچنا ہے، جھوٹوں سے بچتا ہے اور حرام سے بچتا ہے۔ بس جو کوئی بھی ناکامی آپ عرصے دراز سے فیس کر رہے ہیں وہ یقیناً حاسدوں کی حسد کی وجہ سے ہے۔ جو حاسد آج نہیں زمانے سے آپ کے راستے میں پتھر پھینک رہا ہے۔ بس قید شدہ پرندوں کو اپنے ہاتھوں سے آزاد کرنا شروع کر دیجئے اور جب بھی ایک پرندہ آزاد کرے تو ایک مرتبہ سورہ قریش ضرور پڑھ لیجئے گا۔ اب یہ نوٹ کیجئے کہ دسمبر میں جو کوئی پیدا ہوا ہوگا اسے کیا کیا کام ہے جو کہ ضرور کرنے چاہیے۔ بس اپنی توجہ کو فوکس میں رکھیے اس کام کے اوپر جسے آپ کو سب سے پہلے کرنا ہے، جس سے آپ کو سب سے زیادہ فائدہ اٹھانا ہے۔ ہر چیز کو پریکٹیکل ہو کر دیکھیے، رسک لینا سیکھیے۔ آپ کو بڑا آدمی بننے کے لیے بڑا سوچنا ہی ہوگا۔ سب سے پہلے اچھی باتوں کو سیکھنے کے لیے کامیاب لوگوں کی صحبت میں آپ کو بیٹھنا ہوگا۔ بار بار آپ جو ایک ہی پتھر سے ٹھوکر کھاتے ہیں یہ بہت بری بات ہے۔ اپنے چہرے کا رخ زمین کی جانب رکھیے، بس تھوڑی دیر ہی گہرے سانس لیجیے، بس آنکھیں بند کر کے ہی 100 مرتبہ یا اللہ ہو یا علیم ہو یا حکیم پڑھ لیجئے گا۔ پھر 100 سال پرانی بھی کوئی تکلیف یا دکھ ہوگا تو وہ بھی انشاءاللہ دور ہو جائے گا۔ اب دیکھیں دسمبر افراد کو کیا نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کو لازمی طور پر ان 7 کاموں سے بچنا ہوگا۔ لوگوں کو منہ پر جواب دینا بند کر دیجئے، لوگوں کو آپ کا سچ برداشت نہیں۔ ذرا غور کیجئے، آپ کے غیر ضروری اخراجات آپ کو بڑا نقصان دے رہے ہیں۔ آج سے کاموں کو ادھورا چھوڑنا چھوڑ دیجئے۔ لوگوں کو نصیحت مت کیجئے، لوگوں کو اچھی بات سننے کی عادت نہیں۔ بے صبری میں اور جلد بازی میں آپ کے کافی سارے کام خراب ہو رہے ہیں۔ آپ کی ہی جو ذمہ داریاں ہیں ان سے جان چھڑانا آپ کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی بنی ہوئی ہے۔ اور ساتھ ہی بات کہ آپ جو بار بار گھاٹا اٹھا رہے ہیں اس کے پیچھے آپ کا اوور کانفیڈنس ہے۔ بس یہی ہے دعا میری ہمیشہ آپ کے لیے کہ اللہ آپ کا حامی ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو نصرت عطا فرمائے۔ بہت ساری دعائیں سمیٹنے کے لیے کمنٹس میں چلے آئیے، آپ کا انتظار کر رہا ہوں انشاءاللہ۔ بھلائی کی باتوں کو بھلا جانیے، اپنی دل کی اچھی کیفیات کے ساتھ، اچھی نیتوں کے ساتھ شیئر کا بٹن دبائیے۔ باقی زندگی میں ناکامی کا کوئی بھی اندھیرا ہو جسے دور کرنا چاہتے ہیں تو نور کے لیے، روشنی کے لیے روشنی سینٹر پاکستان کے ان نمبروں کو ملائیے۔ انشاءاللہ پھر آپ کو روشنی میں تو میں لا کر رہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔